अस्सलामुअलैकुम। GNN के साथ मैं हूं उस्मान अहमद। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। बात करेंगे आम इंतखाबात के हवाले से। आम इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का आज आखिरी रोज़। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 से 30 दिसंबर तक होगी, जिसके बाद उम्मीदवारों के नामों का हतमी ऐलान होगा। नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और बानी चेयरमैन PTI के लाहौर से कागजात नामजदगी जमा। मरियम नवाज NA 119 और NA 120 से और हमजा शहबाज NA 118 से उम्मीदवार। जहांगीर तरीन लोधरा से इलेक्शन लड़ेंगे। मुल्तान के हल्का NA 149 से भी कागजात नामजदगी वसूल कर लिए। इंतखाबी दंगल में हिस्सा लेने के लिए बड़े बड़े सियासी रहनुमा मैदान में आ गए। नवाज शरीफ कौमी असम्बली के 2 हल्कों NA 130 लाहौर और NA 15 मानसहरा से इलेक्शन लड़ेंगे। बानी चेयरमैन PTI के लाहौर के हल्के NA 122 से भी कागजात नामजदगी जमा करा दिए गए। साबिक चेयरमैन PTI के वकील राय मोहम्मद अली ने कागजात नामजदगी जमा करवाए। PTI की गिरफ्तार रहनुमा आलिया हमजा के वकील ने आलिया हमजा के मखसूस नशिस्त पर कागजात नामजदगी जमा करवाए। सियालकोट से उस्मान डार की वालिदा रेहाना इम्तियाज डार ने NA 71 के कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, जैन कुरैशी और मेहर बानो कुरैशी के कागजात नामजदगी भी वसूल कर लिए गए। जावेद हाशमी की वकला टीम ने NA 149 से कागजात नामजदगी हासिल किए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी लाहौर के हल्का NA 128 और लाड़काना के हल्का NA 194 से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कौमी असम्बली के हल्का 207 नवाब शाह से उम्मीदवार है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मरियम नवाज ने NA 119 और NA 120 लाहौर से कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। मरियम नवाज पंजाब असम्बली के 3 हल्कों PP 160, PP 159 और PP 165 से भी उम्मीदवार होंगी। हमजा शहबाज NA 118 से इलेक्शन लड़ेंगे। सरबराह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जहांगीर तरीन NA 155 लोधरा से मैदान में उतरे हैं। PTI पार्लियामेंटेरियन के सरबराह परवेज खटक कौमी असम्बली के हल्का NA 33 नौशहरा 1 और सूबाई हल्कों PK 87 और 88 से इंतखाब लड़ेंगे। कराची में कौमी असम्बली के हल्के NA 242 बल्दिया टाउन में बड़ा इंतखाबी दंगल सजने को तैयार। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने NA 242 से कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। कौमी असम्बली की इस नशिस्त पर MQM के मुस्तफ़ा कमाल और पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर मंदोखेल भी मैदान में उतरेंगे। 8 फरवरी 2024 को होने वाले आम इंतखाबात। कराची के कौमी और सूबाई असम्बली के मुख्तलिफ हल्कों के लिए कागजात नामजदगी जमा कराने का सिलसिला चौथे रोज भी जारी रहा। कराची के कौमी असम्बली के हल्का NA 242 बल्दिया टाउन में बड़ा इंतखाबी दंगल सजने को तैयार हो गया, जहां आज साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी जमा करा दिए गए। इसी हल्के से MQM पाकिस्तान के सैयद मुस्तफ़ा कमाल और पीपल्स पार्टी के अब्दुल कादिर मंदोखेल भी अपनी किस्मत आजमाएंगे। खवातीन की कौमी और सूबाई असम्बली की मखसूस नशिस्तों के लिए नून लीग लेडीज विंग सिंध की सदर जायदा भंड और पीपल्स पार्टी की साबिक सूबाई वजीर रुबीना कायम खानी ने अपने फॉर्म जमा करा दिए। इंशाल्लाह इस दफा भी 2024 के इलेक्शन में भी जो है वो तीर चलेगा। MQM पाकिस्तान के डॉक्टर यासिर सिद्दीकी ने PS 108, MQM के ही आदिल अस्करी और ANP के इंजीनियर जावेद यूसुफ जई ने PS 109 से अपने कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। कैमरा टीम के साथ राशिद सिद्दीक, GNN कराची। तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन के फैसले के खिलाफ अदालत ना जा सकी। बैरिस्टर गोहर कहते हैं बल्ले का निशान वापस लेने के लिए मंगल को अदालत से रजू करेंगे। इलेक्शन कमीशन के फैसले को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। उम्मीद है अदलिया हमारा बल्ले का निशान बहाल करेगी। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गोहर बोले, बल्ला पाकिस्तान के 70% अवाम की निशानी है। इलेक्शन साफ व शफाफ ना हुए तो मुल्क में अफरा तफरी फैलेगी। हम सारे समझते हैं कि ये आईन और कानून की खिलाफ वर्जी, लेकिन ये फकत एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। किसी को इलेक्शन प्रोसेस से बाहर निकालना, इलेक्शन प्रोसेस के करीब न आने देना या उसे सियासत से बाहर करने के लिए एक सबसे बड़ा साजिश है। जिस तरीके से हमारे वर्कर, सपोर्टर और कैंडिडेट से डॉक्यूमेंट्स लिए जा रहे हैं, जिस तरीके से उनको रोका जा रहा है और इलेक्शन प्रोसेस में इजाजत नहीं दी जा रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी शान से इलेक्शन लड़े और उसमें पार्टिसिपेट करे। ये इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट नहीं हुए तो ये मुल्क को अफरा तफरी की तरफ लेके जाएगा। पार्टी से उसका निशान रोक लेते हैं और वो भी एक आम बेसलेस किस्म की बुनियादों पे आप देख रहे हैं। आज खान साहब से इस सिलसिले में तफसील के साथ बात हुई है। हम इलेक्शन कमीशन के डिसीजन को हर फॉर्म में डिसमिस करते हैं। इस डिसीजन को हम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट चैलेंज करेंगे। हमारा सारा स्ट्रगल जो है वो इस सिंबल के लिए चलता रहा है और इनकी सारी कोशिश यही है कि हम सब सिंबल ले लें। हम अगर अदालत जाएंगे इंशाल्लाह ताला हमें मिलेगा। 8 फरवरी को इंतखाबात का फैसला अवाम करेंगे। 4 साल में महंगाई का जुल्म ढाने वालों का सियासी तौर पर सफाया कर देंगे।
مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات ہوئی، گھر گھر جا کر عوام کو متحرک کرنے کی ہدایت۔ نواز شریف کا پیغام ہر گھر میں پہنچائیں، نواز شریف کی قیادت میں ایک بار پھر عوام سے تمام وعدے پورے کریں گے۔ 8 فروری کو انتخابات کا فیصلہ عوام کریں گے، 4 سال میں مہنگائی کا ظلم ڈھانے والوں کا سیاسی طور پر صفایا کر دیں گے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقات۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کہتے ہیں کسی کو سیاسی میدان سے بے دخل کرنے کی حکومت کی کوئی پالیسی نہیں ہے، کسی کو انتخابی عمل سے روکا گیا تو اس کی تحقیقات کریں گے۔ ایک ٹی وی انٹرویو میں ان کا کہنا تھا کہ کیا قیامت ٹوٹ پڑی تھی جو 9 مئی کو پورے ملک میں جلاؤ گھیراؤ کا ماحول پیدا کیا گیا۔ بانی چیئرمین تحریک انصاف کی گرفتاری کوئی انہونی چیز نہیں تھی، کیا اس سے پہلے کسی سیاسی قیادت کی گرفتاری نہیں ہوئی تھی؟ 9 مئی میں ملوث افراد کو پبلک آفس ہولڈر نہیں ہونا چاہیے۔ میں قطعاً یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل اینٹی جو ہے نا آپ پیور 9 مئی کے پریزنٹ میں دیکھیں، ایکول سٹیزن آف دس کنٹری، ان کی مرضی جس جماعت کو ووٹ دیں، جس جماعت کی کینڈیڈیچر لیں، اس پہ قانون کا نہ کوئی قدغن ہے نہ کوئی پابندی ہے۔ میں نے 2 مرتبہ ووٹ بھی دیا، مجھے 2013 میں بھی دیا، 2018 میں بھی بطور پارٹی۔ کیا گرفتاری اتنی انہونی چیز تھی؟ اس سے قبل کوئی سیاسی قیادت پاکستان میں ایک ایسی گرفتاری جو ودن 48 آورز ان کو اس کا کورٹ سے ریلیف بھی مل، پورے کے پورے ملک میں جلاؤ گہراؤ کر کے جو ہے نا ایک ڈسرپشن ہال کریٹ کر دیا۔ بانی اور سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے توشہ خانہ سزا معطلی اور عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں بانی اور سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے موقف اختیار کیا کہ انتخابات سے قبل مجھے نااہل کرنا میرے بنیادی حقوق کے خلاف ہے۔ تفصیل اس رپورٹ میں۔ بانی اور سابق چیئرمین پی ٹی آئی کی توشہ خانہ سزا معطلی اور عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کرتے ہوئے موقف اختیار کیا گیا کہ الیکشن کمیشن نے جلد بازی کا مظاہرہ کر کے مجھے 8 اگست کو آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت 5 سال کے لیے نااہل قرار دیا، جبکہ تحریک انصاف کو پارٹی نشان بلے سے بھی محروم کر دیا گیا۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ انتخابات سے قبل نااہل کرنا میرے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ توشہ خانہ کیس میں سزا پہلے ہی معطل ہو چکی ہے، لیکن ہائی کورٹ نے صرف سزا معطل کی، پورا فیصلہ نہیں۔ ہائی کورٹ فیصلے میں غلطی کا الیکشن کمیشن نے فائدہ اٹھایا اور بانی پی ٹی آئی کی نااہلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ سے درخواست کی کہ انتخابات قریب ہیں، وہ ملک کے سابق وزیر اعظم ہیں، ملک کی سب سے بڑی جماعت کے لیڈر کو انتخابات سے باہر نہیں رکھا جا سکتا۔ سپریم کورٹ توشہ خانہ کیس میں سزا پر مبنی فیصلہ معطل کرے تاکہ انتخابات میں حصہ لیا جا سکے۔ سپریم کورٹ آفس کی جانب سے پی ٹی آئی کی توشہ خانہ کیس میں سزا کے فیصلے کے خلاف درخواست اعتراضات عائد کرتے ہوئے واپس کر دی گئی۔ اعتراض میں کہا گیا ہے کہ اپیل کے ساتھ منسلک دستاویزات نامکمل ہیں، تمام متعلقہ دستاویزات کے ہمراہ اپیل 6 جنوری تک دائر کی جا سکتی ہے۔ الیکشن کمیشن نے حالیہ حلقہ بندیوں سے متعلق اہم فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے کے مطابق حلقہ بندیوں پر اعتراضات عام انتخابات کے نتائج مرتب ہونے کے بعد سنے جائیں گے۔ الیکشن کمیشن نے فیصلے میں سپریم کورٹ کے حالیہ فیصلے کا حوالہ بھی دیا۔ الیکشن کمیشن نے حالیہ حلقہ بندیوں سے متعلق اہم فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے کے مطابق حلقہ بندیوں پر اعتراضات عام انتخابات کے نتائج مرتب کرنے کے بعد سنے جائیں گے۔ الیکشن پہلے لاڈلا اب معصوم کہہ کر مسلط کیا جا رہا ہے، یہ نہیں چلے گا، پاکستان کے عوام یہ اجازت نہیں دیں گے۔ رہنما نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں اس معصوم آدمی نے آئین توڑا، ملک کی سلامتی داؤ پر لگا دی، توشہ خانہ کے تحائف بیچ دیے اور معصوم ہے، جب مرضی لاڈلا اور جب مرضی معصوم بنا دو، ایسا نہیں ہو سکتا، کچھ بھی ہو جائے۔ نواز شریف 8 فروری کو انتخابات میں حصہ ضرور لیں گے۔ شرجیل میمن کی بانی چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف سائفر کیس میں ضمانت کے فیصلے پر تنقید، کہا بانی چیئرمین نے سائفر کے ذریعے دشمن ملکوں کو فائدہ پہنچایا۔ پی ٹی آئی پر اسی وقت پابندی لگا دینی چاہیے تھی جب ان کے خلاف اسرائیل اور بھارت سے فنڈنگ ثابت ہو گئی تھی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور میں مختلف اسپتالوں کا دورہ کیا اور اپ گریڈیشن کے لیے جاری تعمیراتی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ لاہور سمیت دیگر شہروں میں بھی اسپتالوں کا کام ہو رہا ہے، ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل یقینی بنائی جائے گی، اگلے 15 دنوں میں لاہور بہت صاف نظر آئے گا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی لاہور میں سروسز پی ایچ سی، میو، لیڈی ولنگٹن اور پنجاب ڈینٹل ہسپتال میں آمد، اپ گریڈیشن کے لیے جاری تعمیراتی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ لیڈی ولنگٹن ہسپتال میں میڈیا سے گفتگو میں نگران وزیر اعلیٰ نے کہا کہ اسپتالوں میں بہتری لانے کے لیے کام کر رہے ہیں، ترقیاتی منصوبوں پر تیزی سے کام جاری ہے۔ تو سروسز میں اس ٹائم 1000 کے قریب بندہ کام کر رہا ہے۔ کل رات سے ایک منسٹر اور وہاں پہ سمجھیں 24 گھنٹے وہاں پہ ڈپلوائے ہو جائیں گے۔
CNW ऑलरेडी काम कर रहा है, हेल्थ डिपार्टमेंट में ऑलरेडी काम कर रहा है। वजीर आला ने मेयो अस्पताल के दौरे में अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट का जायजा लिया और इमरजेंसी ब्लॉक को 7 जनवरी तक खोलने का हुक्म दिया। इससे कबल मोहसिन नकवी पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी पहुंचे और अपग्रेडेशन मंसूबे का मुआयना किया। उन्होंने 31 दिसंबर तक PIC के इमरजेंसी ब्लॉक के ग्राउंड फ्लोर को खोलने का हुक्म दे दिया और अस्पताल के अपग्रेडेशन 15 जनवरी तक मुकम्मल करने की डेडलाइन दी। वजीर आला पंजाब ने लाहौर के सर्विसेज अस्पताल का भी दौरा किया और अपग्रेडेशन के काम का जायजा लेने के बाद 3 शिफ्टों में काम करने का हुक्म दे दिया।